आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने पिछला रुकू 39 पर एंड किया था, 39 पर। आज हम इंशाल्लाह शुरू करेंगे आयत नंबर 40। या बनी, या बनी, या 2 हरकत है, नी 3 हरकत है। इस सिटी की तरह आएगा, रॉ उर्बी है और उसके ऊपर 5 हरकत भी, ईल 2 हरकत है। या बनी इसराईल गुरु, रू 2 हरकत है। निअमती, हम कहते हैं निअमती, नेमती, यह है निअमती। नून जबर आइन ना नहीं है, नून जेर आइन निअमती, निअमती यल्लती, ये भी लंबा होगा। अनअमतु, अगर हम गलती करते हैं अनअमतु, ता के साथ वाव, ता पेश वाव तू नो, हम यहाँ पढ़ेंगे अनअमतु अलैकुम, अलैकुम नहीं हम पढ़ेंगे, अलई नहीं है हमारे पास है अलैकुम, 2 हरकत लंबा होगा। व औफू, हम पढ़ते हैं औफू, औ नहीं होगा, ये औ है, औ। व औफू बिअहदी, ऊफी, ओफी भी नहीं होगा, ऊफी, और फी को हम लंबा कर जाते हैं, ऊफी। यहाँ है फाजेर फी, ऊ 2 हरकत है, फी 1 हरकत है। ऊफी बिअहदिकुम, वक्फे जायज। व इय्या, हम कहते हैं व इय्या, यहाँ पर याद रखिए अलिफ, अलिफ की वजह से ये 2 हरकत लंबा हो चुका है। व इय्या 2 हरकत 1 हरकत। व इय्या फरहबून, व आमिनु बिमा 3 हरकत लंबी। अंजलतु, अंजलतु लंबा हो जाता है, नहीं, अंजलतु। मुस्वद, स्वाद भी मोटा, कौफ भी मोटा। मुसद्दिक़ल लिमा, अब कौफ के साथ लाम है, क़ुल्ली नहीं, कौफ मोटा लाम बारीक। मुसद्दिक़ल लिमा मअकुम, वला 2 हरकत। तकूनू, हम कहते हैं तकूनू, हम नू लंबा करेंगे, तकूनू अव्वल काफिरिम बिह, वला तश्तरू बिआयाती, सिर्फ 1 हरकत बा है, आ भी 2 हरकत, या भी 2 हरकत, ती भी 2 हरकत। बिआयाती समना क़लीलन व इय्याया, जैसे हम यहाँ पे पढ़ा था व इय्याया, ऐसे व इय्याया बराबर नहीं होंगे, ये 2 हरकत है और ये 1 हरकत है। फत्तकून, फत्तकूनी वक्फ की सूरत में भी नी पढ़ा जाता है। वला तलबिसुल हक़्क़, क़ाफ पर जोर डाल के इसको पढ़ेंगे हक़्क़, बिल बातिली, तीली नहीं होगा, ये वाला ता नहीं हम पढ़ेंगे, तीली नहीं होगा, हम होगा तुइली। व तक्तुमुल हक़्क़, क़ाफ पे जोर भी है और ठहराव भी है। व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून, अगर हम इसको झटका देंगे आइन को तो हम कहेंगे तालमून, तालमून, इसका मतलब होता है वो तकलीफ पाते हैं। यहाँ पर बात हो रही है तुम इल्म रखते हो, तालमून आइन लाम मीम, वाव नून जमा के लिए इस्तेमाल होता है, तुम इल्म रखते हो। अगर हम कहेंगे तामलून तो तुम तकलीफ पाते हो, तो आपने ध्यान रखना है आइन पढ़ना है, ता आइन आएगा तालमून। व अकी, क़ाफ मोटा है, स्वाद मोटा है। व अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़कात वरक़ऊ मअर राकिईन, राकिईन। अतअमुरूनन नासा बिलबिर्रि व तंसौना, तंसो नहीं होगा, तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब। आप रोक सकते हैं, वक्फे मुतलिके में हमारे पास। अफला, अफा 1 हरकत, ला 2, अफला ताक़िलून। वस्ताइन, ई हम पढ़ते हैं वस्ताइनू, यहाँ पे देखिए आइन जेर या 2 हरकत है। वस्ताइनू बिस्सब्रि वस्सलाह, स्वाद मोटा है, वस्सलाह
مطلق کی صورت میں ہم نے اس کو روکا ہے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ. اس کو لمبا نہیں کرنا لا کو، کیونکہ یہ صرف لام زبر لا ہے، لام الف نہیں ہے. لا کبیرہ نہیں ہوگا، یہ ہوگا لَكَبِيرَةٌ لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. خوا موٹا ہے. الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ. ہم اکثر غلطی کر دیتے ہیں. علیہ علیہ یہ ہے الیہ راجعون. پھر سے لفظ دیکھیے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی. ہم کہتے ہیں نعمتی نعمتی، یہ ہے زیر کے ساتھ نعمتی نعمتی التی انعمت انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. آگے ہے ہمارے پاس واتقوا، تاباری کا قاف موٹا. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا يقبل منها شفاعة ولا جھٹکا ہے یؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وَإِذْ نج پہلے جیم پہ زور ڈالیں پھر جئی کریں. اس کو اکثر غلط پڑ جاتے ہیں ہم لوگ، نجے جے نہیں. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلی، یہاں لفظ پہ غور کریے گا. آلی نہیں ہے، آلی آ دو ہے، لی ایک ہے. آلی فرعون، فرعون بھی نہیں ہوگا، فرعون. یسومونکم سوء العذاب یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم. وقف مطلق ہم رک گئے ہیں یہاں پر. وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم. یہ نرم ہے، ٹھیک ہے جی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْوَيْن دیکھیے موٹے حرف میں سے آگے. وَأَغْرَقْنَا آلَ. یہاں پہ ہم نے لفظ پڑھا تھا آلی، یہاں ہے آلہ. مقصد ہے کہ ہم نے اس کو دیکھیے دو حرکت ہے، یہ کھڑا زبر ہے اس پر، اور یہ ایک حرکت ہے ہمارے پاس. اور یہ آلی ہوتا یا لا ہوتا، یہ ایک حرکت ہے، یہ دو حرکت ہے ہمارے پاس. آل فرعون وانتم تنظرون. آیت نمبر 50. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم
وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون